साहब एक तो हमारे कॉलर ने पूछा था इत्काफ़ के हवाले से, मैं चाहूँगा कि आप उसका जवाब दे दें। और उसके बाद अभी हज़रत ने फरमाया कि उस दौर के जो हमारे इस्लामी हुक्मरान थे वो मुआहदों की और वादों की बड़ी पाबंदी करते थे, और आज के दौर में जो हमारे हुक्मरान हैं वो उसके बिल्कुल बरक्स उनका किरदार है। वो यू टर्न लेते हैं, वो वादा खिलाफ़ी करते हैं, वो ज़ुबान की और वादे की पाबंदी नहीं करते। तो इस पे भी थोड़ी रोशनी डाल दें। जी डाल देते हैं इंशाअल्लाह। देखिए जो इत्काफ़ वाला भाई ने सवाल किया था उसके लिए सुन लें कि वो सवाल अगर तो मर्द के लिए था तो मर्द के लिए मसनून इत्काफ़ मस्जिद में शर्त है, वो घर में नहीं बैठ सकता। सही। और मसनून इत्काफ़ की फिर और कई शराइत हैं जिनमें वज़ू अपना रोज़ेदार होना अगर कोई मजबूरी हो डॉक्टर साहब कि वो मस्जिद तक ना जा सकता हो। सर देखें ये मसनून सुन्नत है, तो जिसकी मजबूरी है उस पर तो ये लागू ही नहीं है ना। अपने आप को मुशक्कत में क्यों डालना है? बिल्कुल सही। इवन कि आपको फ़र्ज रोज़ा है, कुरान कहता है मरीज़ हो तो रोज़ा नहीं रखना, मुसाफिर हो तो रोज़ा नहीं रखना, नमाज का सर इस्लाम में कोई सख्ती नहीं है, ये सब हमारी बनाई हुई सख्तियाँ। तो आपको थोड़ी सी रियायत है, आपको थोड़ी सी अपने ऊपर शाख गुजर है, कोई इबादत नहीं ना करें, ईजी फील करें। नमाज खड़े होकर नहीं पढ़ सकते, बैठ के नहीं, लेट के नहीं, इशारे से, तो कोई प्रॉब्लम। तो मर्द अगर बैठना चाहता है, उसके घर में कोई इशू नहीं है, कोई बीमार नहीं है, हल तक फ़ोका ने यहाँ तक लिखा घर में बीवी बीमार है, बच्चा बीमार है, माँ बीमार है, तो वो इत्काफ़ नहीं बैठ सकता, उनकी खिदमत करे। एक सहाबी रसूलुल्लाह के पास आया, वो कहता मैं जहाद में जाना चाहता हूँ। हज़ूर ने फरमाया माँ जिंदा है, कहता है हज़ूर ने चलो वापस, माँ की खिदमत करो, जहाद का अजर मिलेगा। तो इस्लाम का ये पैराडाइम है। तो और ख़वातीन के लिए अफजल और औला ये है कि ख़वातीन घर में इत्काफ़ करेंगी, शराइत वही होंगी, मसनून इत्काफ़ रोज़े के साथ होगा। और अगर कहीं ऐसा इज्तमा है जहाँ पर्दे की बिल्कुल पूरी पाबंदी है और वो शराइत मुकर्रर हैं और तालीम व तरबियत का घर से बेहतर एहतमाम है, तो फिर वहाँ बैठा जा सकता है। एक बात। दूसरी बात, जो फ़तह मक्का और ये सारा तसलसल चल रहा है उसमें वादों की पासदारी बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वादे का पासदार नहीं उसके दीन का भी एतमाद है। ला अहदा लिमन ला दीन लिमन ला अहदा, जिसका जो वादा ही नहीं पूरा कर सकता बंदे के साथ, उसके दीन का क्या एतमाद है? यानी जिस पर एक बंदा मोमिन एतमाद नहीं कर सकता उस पर अल्लाह कैसे एतमाद करे? समझिए। तो लिहाजा वादा एक ऐसी चीज़ है जो आपकी शख्सियत का वज़न मुतय्यन करता है। सही। आप कितने वज़नी हैं, आप शख्सियत कितनी, आप अपनी शख्सियत में कितनी आपकी वैल्यू है, आप अपनी ज़ुबान के कितने पासदार हैं। आप देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आले बैत अतहार, सहाबा कराम, ऐसी वादे की मिसालें हैं कि उन्होंने बड़ा कुछ कुर्बान कर दिया लेकिन एक वादे से पीछे नहीं हटे। करबला भी एक वादे की इफ़ा था। करबला क्या था? एक वादे का इफ़ा था। सुलूल हसन क्या थी? एक वादे का इफ़ा था। हज़ूर ने फरमाया था इन्ना बनी हाजा सैयदुन, ये मेरा बेटा सरदार है और ये 2 मुसलमानों के ग्रोह में सुलह करवाएगा। ये वादे थी। कितना आप छोटी सी ख्वाहिश अपनी तर्क नहीं करते किसी के वादे के लिए। तो वादा कुर्बानी चाहता है, वादा इसार चाहता है। और हमारे यहाँ वादा पता है क्या है? हमने हर शय को सर एक ज़बरदस्त किस्म की मुनाफिकत को, हिकमत का टाइटल, मुनाफिकत की बोतल के ऊपर हिकमत की पर्ची लगा के हम उसको बेच रहे हैं। समझ आइए। और हम इतने, हमारे यहाँ पता है क्या हो गया? सूद की टर्म बदल गई है, मुनाफिकत की टर्म बदल गई है, फहाशी की टर्म बदल गई है, मॉडर्निज्म। हमने पता है क्या किया है? हम वो लोग हैं जिन्होंने कदरों के उन्वानात बदल के जो जवाल पजीर कदरें थी उनको उरूज के टाइटल के अंदर डाल के बेच रहे हैं। हम वो लोग हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे एक वाकया याद आ गया इस पे जो आपने अपनी और हमारी जो हालत बताई। तो एक बार इलेक्शन थे, मेरे वालिद साहब के पास एक उम्मीदवार आए और उन्होंने मेरे वालिद साहब से कहा कि जी आप हमें वोट दें। तो वालिद साहब ने फरमाया कि जी 2 दिन पहले दूसरे उम्मीदवार आए थे, हमने उनसे वादा कर लिया, तो इसलिए हाजी साहब हम आपको वोट नहीं दे सकते क्योंकि हमने उनसे वादा कर लिया है। तो वो कहने लगे छड्डो जी छड्डो भट्ट साहब, वादे की केड़ी गल होंदी है? तो अबू कहती हैं अच्छा वादे की कोई गल नहीं होती, लो फिर आपसे भी वादा। हमारे यही मामला कि वादे की उस सेंसिटिविटी को हम नहीं जानते। अपनों ने हमको बहुत जख्म दिए, न जीना हमें अब बताया करें, ये जामे वफा में दगा के अनासर मिला के हमें ना पिलाया। एक कॉलर हमारे साथ है, फैज़ा कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है, कहाँ से बात कर रहे हैं? वालेकुम सलाम, अहमद बात कर रहा हूँ मैं पाकपतन से। जी अहमद साहब, मेरा ना सवाल है कि मैं घर में ना अकेला कमाने वाला हूँ, लेकिन मैंने काफ़ी सालों से नियत की हुई थी एतकाफ़ पे बैठने के लिए। मैं ऑनलाइन काम करता हूँ, तो क्या मैं एतकाफ़ में बैठ के ये साथ साथ जारी कर सकता हूँ? जी शुक्रिया अहमद।
علامہ صاحب یہ ہوتا ہے ایسا کہ اب جو ہے نا بہت ساری مداخلتیں ہوتی ہیں اعتکاف کے اندر، تو یہ بتائیے گا کہ یہ اس کی شرائط کو کیا صحیح رکھتی ہیں، باقی رکھتی ہیں؟ جی جس طرح محترم ڈاکٹر صاحب نے کہا نا کہ بڑی چینجنگز آ گئی ہیں جی یہ اعتکاف میں بھی بڑی چینجنگز آ گئی ہیں. دیکھیے یہ لفظ اعتکاف ہے یہ کیا ہے؟ اعتکاف کا معنی یہ ہے کہ آپ الگ تھلگ ہو جائیں، آپ دنیا سے کٹ جائیں. یہ ایک گوشہ نشینی ہے، یہ ایک تنہائی ہے جو ایک مسلمان کو یہ دنیا کے سارے جمیلوں کو چھوڑ کر اپنے کام کاروبار کو اور اپنی ہر چیز کو الگ کر کے، یہ دیکھیں ہم اتنے کاروبار کے اندر یا کاموں کے اندر یا دنیا داری کے اندر مصروف ہیں کہ ہمیں صحیح طرح اللہ تعالیٰ کی عبادت کا وقت بھی نہیں مل پاتا. ہم جو نماز پڑھتے ہیں نا، ہم میں سے اکثر نمازیوں سے آپ پوچھ کے دیکھ لیں، وہ نمازوں کے اندر بھی حساب کتاب ہی کر رہے ہوتے ہیں اور اپنے وہ سجدوں کے اندر بھی وہی دکان کے قرضے اور دکان کا لین دین چلا رہے ہوتے ہیں. تو اسی لیے تو ہمیں اعتکاف دیا گیا ہے کہ آپ کم از کم 10 دن الگ تھلگ ہو جائیں اور اپنے گھر سے نکلیں. اور یہاں پر میں ڈاکٹر صاحب کی بات کے اندر تھوڑی سی اضافہ کرنا چاہتا ہوں. یہ بات جو پہلے سوال کے متعلق تھی، میں یہ سمجھتا ہوں قرآن و حدیث سے کہ عورت کے لیے بھی لازم ہے کہ وہ اعتکاف کرنا چاہتی ہے تو مسجد میں اعتکاف کرے، گھر میں اعتکاف نہیں ہوتا. نہ یہ قرآن مجید سے ثابت ہے. خواتین کی بہت ساری ڈیوٹیز جی ہوتی ہیں، بالکل، وہ ڈسٹریکٹ ہو سکتی ہیں. ہاں جی ڈسٹرب ہو سکتی ہیں. اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے یہ ثابت ہے. آپ کے دور مبارک میں ازواج مطہرات اعتکاف بیٹھتی تھیں، مسجد نبوی کے اندر بیٹھتی تھیں. تو اس کے یہ بالکل صاف ظاہر ہے کہ اعتکاف کا تعلق مسجد کے ساتھ ہے. وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو مسجد کے ساتھ چھوڑا ہے. جی بالکل، یہ دیکھیں اس لیے لازم ہے، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ ایک آدمی کو کہ کام ہے، مجبوری ہے، تو وہ اعتکاف نہ بیٹھے. اگر اس نے بیٹھنا ہے تو پھر اعتکاف کی شرائط کو پورا کرے. پھر یہ نہیں ہے. اور یہاں پر ایک جو ہم دیکھتے ہیں ہر سال، دو چیزیں میں خاص طور پر پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ موبائل کا استعمال اعتکاف کے دوران گیمز کے لیے، کالز کے لیے، یہ تو آج کل عام ہے. بالکل یہ بالکل اس کے بغیر تو وہ سمجھتے ہیں ہمارا اعتکاف ہی مکمل نہیں مطلب یہ کہ وہ اعتکاف کے لیے نہیں بیٹھے، وہ تو ٹائم پاس کر رہے ہیں نا. پھر بالکل اس سے اعتراض کرنا چاہیے. جو اعتکاف بیٹھیں گے آج کا پروگرام بڑا وقت کہتے ہیں. ایک دو بندوں سے میں نے پوچھا، وہ کہتے ہیں یار دن نہیں گزرے، ٹائم پاس کر رہے ہیں. ٹائم پاس تو یہ آج بڑا اچھے موقع پہ سے بھی کہتے ہیں کہ یہ ڈائٹنگ ہے ہماری. صحیح بات. بٹ صاحب یہ بڑے اچھے موقع پہ آپ نے پروگرام اس موضوع پہ کیا ہے کہ آج لوگوں نے اعتکاف بیٹھنا ہے. اس پروگرام کے توسط سے ہم سب کو کہیں گے آپ اپنے موبائل گھر چھوڑ کے جائیں، موبائل گھر چھوڑیں. اگر کسی کو کوئی ضرورت ہے آپ سے، کوئی آپ کی ایسی مجبوری ہے تو وہ گھر والے آ کے آپ کے ساتھ بات کر سکتے ہیں. موبائل گھر چھوڑ کے جائیں. دوسری چیز جو ہے مساجد کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اعتکاف والوں کو خاص طور پر جلسوں کا اہتمام اور باقاعدہ ایک مساجد کے اندر ایسا ماحول جس کے اندر اجتماعیت ہوتی ہے. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا نہ کوئی خطیب تھا، نہ کوئی واعظ تھا، نہ کوئی عالم تھا، نہ کوئی داعی تھا، نہ جس کی کسی کی ذمہ داری اس سے بڑھ کر. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کے اندر انفرادی عبادت کو ترجیح دی ہے. یہ جلسے، یہ درس اور اس طرح کی بات، ہاں علمی مجلس کوئی قائم کی جا سکتی ہے جس میں کوئی سوال و جواب ہوں، یا کوئی ایک ایسی مجلس چھوٹی بہت جو جس کے اندر ان کی تربیت کی جا سکے. لیکن باقاعدہ سارا دن یا ساری رات جس طرح ہم آج کل دیکھ رہے ہیں چل نکلا ہماری مساجد کے اندر سلسلہ، یہ بالکل درست نہیں ہے. سنت سے ہٹ کے ہم چل رہے ہیں. اعتکاف اصلاً الگ تھلگ ہو کے انفرادی عبادت کرنا، یہاں تک کہ مسجد میں رہنے کے باوجود ایک خیمہ بنا کے اپنے اس خیمے کے اندر رہنا، ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ کی عملی تصویر بننا کہ الگ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرے اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوں.